ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समाअत कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की सरपरस्ती में परसों पीर के दिन कतर में लिपोल एग्जीबिशन शुरू हो रही है, जिसमें दुनिया भर से 143 कंपनियां शिरकत कर रही हैं। कतर की जानिब से दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों की इमदाद का सिलसिला जारी है और इस ज़िम्न में वस्ती अफ्रीकी मुल्क इक्वेटोरियल गिनिया को फौरी तिब्बी इमदाद पहुंचा दी गई है। मुल्क में कोरोना वायरस के खिलाफ कामयाबियों का सिलसिला जारी है और हुकूमत की कोशिश है कि साल 2021 के आखिर तक कतर में रहने वाले 90% अफराद को वैक्सीन लगा दी जाए। और उर्दन के एक अस्पताल में ऑक्सीजन की फराहमी रुकने की वजह से कोविड-19 के कई मरीजों की वफात हो गई है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की सरपरस्ती में परसों पीर से दोहा एग्जीबिशन एंड कन्वेंशन सेंटर में होमलैंड सिक्योरिटी और सिविल डिफेंस के शोबों की खुसूसी नुमाइश मेलिपोल कतर का आगाज हो रहा है। नुमाइश का एहतमाम वजारत दाखिला ने कोमेक्सपोजियम नामी कंपनी के ताउन से किया है, जिसमें लोकल और इंटरनेशनल 143 कंपनियां शिरकत कर रही हैं। कतर मिलिपोल कमेटी के सरबराह जनरल नासिर बिन फहद आल थानी ने बताया कि इस वक्त पूरी दुनिया में मौजूद हेल्थ क्राइसिस के बावजूद एग्जीबिशन के 13वें एडिशन में बड़ी तादाद में कंपनियां शिरकत कर रही हैं। जनरल नासिर आल थानी ने मजीद कहा कि 143 कंपनियों के अलावा एग्जीबिशन में 5 मुल्कों की पेविलियंस भी होंगी। वाज़ेह है कि होमलैंड एंड सिविल डिफेंस एग्जीबिशन मेलिपोल कतर 15 मार्च से 17 मार्च तक जारी रहेगी। साहिब सुमुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की हिदायत पर कतरी एयरफोर्स के तैयारे फौरी तिब्बी इमदादी साजो सामान लेकर वस्ती अफ्रीका के मुल्क इक्वेटोरियल गिनिया पहुंच गए हैं। ये इमदाद बाता नामी शहर में होने वाले शदीद धमाकों के बाद की सूरत हाल को संभालने के लिए भेजी गई है। मेडिकल एड में एक मुकम्मल फील्ड अस्पताल पूरे मेडिकल और लॉजिस्टिक टीम्स के साथ शामिल है। इसके अलावा सर्च एंड रेस्क्यू के कामों में हिस्सा लेने के लिए लखविया का तरबियत याफ्ता दस्ता भी भेजा गया है। याद रहे कि चंद दिनों कबल इस मुल्क के सबसे बड़े शहर बाटा में सिलसिलावार शदीद धमाके हुए थे, जिनमें मुतादिद अफराद हलाक और दर्जनों जख्मी हो गए, जबकि दर्जनों इमारतें जमी बोस हो गईं। साहिब सुमुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने वेटिकन सिटी के कौमी दिन के मौके पर पोप फ्रांसिस को मुबारकबाद का बरकी पैगाम इरसाल किया। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी ने भी इसी मुनासिबत से पोप फ्रांसिस को मुबारकबाद का बरकी तार रवाना किया। वजीर आज़म और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी ने वेटिकन सिटी के कौमी दिन के हवाले से वजीर आज़म कार्डिनल पेट्रो पार्लिन को तहनीत का बरकी पैगाम इरसाल किया। कतर की वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि आज 13 मार्च 2021 को कतर में कोरोना वायरस के 483 नए केसेस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि मजीद 299 कन्फर्म्ड पेशेंट सेहतयाब हो गए हैं। और इस तरह कतर में इस वबा के आगाज से अब तक बीमारी से रिकवर होने वालों की तादाद 1,57,876 हो गई है। एक तरफ जहां रिकवर होने वालों की तादाद में रोजाना इजाफा हो रहा है, वहीं दूसरी जानिब वैक्सीनेशन प्रोग्राम भी जारी है और वजारत सेहत की कोशिश है कि वायरस के फैलाव को रोकने के लिए सोसाइटी की बड़ी तादाद को जल्द अज जल्द वैक्सीन लगा दी जाए। मिनिस्ट्री ने ऐलान किया है कि उसकी कोशिश है कि वैक्सीन लगवाने के लिए ज़रूरी मेयार पर उतरने वाले 90% अफराद को साल 2021 के आखिर तक वैक्सीन लगा दी जाए।
کورونا وائرس سے جڑی خبروں میں اردن سے یہ افسوسناک خبر ملی ہے کہ السلط نامی سرکاری اسپتال میں زیر علاج کورونا کے 7 مریض اس وقت زندگی کی جنگ ہار گئے جب ان کو آکسیجن ملنا بند ہو گئی۔ اردن کے وزیر صحت ڈاکٹر نذیر عبیدات نے اس حادثے کے بعد وزیر اعظم جناب بشر الخصاونہ کے مطالبے پر اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ اسی دوران میں اردن کے فرمانروا شاہ عبداللہ دوم نے اسپتال کا دورہ کیا اور اسپتال کے معائنے کے دوران انہوں نے اسپتال کے ڈائریکٹر ڈاکٹر عبدالرزاق الخشمان سے فوری طور پر استعفیٰ طلب کر لیا۔ اردن کی حکومت اس واقعے پر غور کرنے کے لیے ہنگامی اجلاس بلا رہی ہے۔ امریکی کانگریس کے بعض ممبران نے صدر جو بائیڈن کی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ صدی کا سودا نامی ڈیل کو باضابطہ طور پر ختم کر دیا جائے، اسرائیل کی جانب سے فلسطینیوں کے مکانات کو گرانے کی واضح طور پر مذمت کی جائے اور اس پالیسی کو روکنے کے لیے سفارتی اقدامات کیے جائیں۔ لیبیا کی صدارتی کونسل کے صدر جناب محمد المنفی نے عہد کیا ہے کہ وہ ماضی کے تکلیف دہ واقعات کو بھلانے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے تاکہ جمہوری ریاست کی تعمیر کے لیے امن کا سفر شروع ہو سکے، ایک ایسی ریاست جس میں حقوق اور آزادیوں اور شہریوں کے وقار کو تحفظ ملے اور قانون کی بالادستی قائم ہو۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ عالمی سطح پر تسلیم شدہ یمنی حکومت کی وزارت خارجہ نے اعلان کیا ہے کہ یمن میں امن کے عمل کو سپورٹ کرنے کے لیے اور یمنی عوام کی مشکلات کو ختم کرنے کے لیے حکومت نے امریکہ کی پہل قبول کر لی ہے۔ ادھر امریکی وزارت خارجہ کے ترجمان کرسٹیان جیمز نے کہا کہ یمن کے تنازع کا حل نکالنے کے لیے امریکہ کی پالیسی ڈپلومیٹک ٹریک پر مرکوز ہے۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ حوثیوں کو فوجی کارروائیاں روکنی ہوں گی اور پولیٹیکل پروسیس میں شامل ہونا ہوگا۔ امریکہ اور ایران کے درمیان یورپی اور دیگر ملکوں کے ذریعے انڈائریکٹلی سفارتی رابطے شروع ہو گئے ہیں۔ وائٹ ہاؤس میں قومی سلامتی کے مشیر جیک سولیوان نے بتایا کہ واشنگٹن نے ایرانیوں کو ایٹمی پروگرام کی پابندی اور اس میں شمولیت کے متعلق اپنا موقف، ایٹمی پروگرام کے حوالے سے کیے گئے معاہدے کی پابندی اور اس میں شمولیت کے متعلق اپنا موقف بتا دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکی حکومت تہران کی جانب سے امریکہ کی تجویز کے جواب کی منتظر ہے۔ امریکی نیوز نیٹ ورک CNN کی جانب سے منعقدہ ایک اوپن میٹنگ میں امریکی صدر جو بائیڈن نے کہا ہے کہ چین کے لیے دنیا کے رہنما کا لقب حاصل کرنا مشکل ہے کیونکہ وہ ایسی سرگرمیاں جاری رکھے ہوئے ہے جو بنیادی انسانی حقوق کے خلاف ہیں۔ اس سے قبل آسٹریلیا، بھارت، جاپان اور امریکہ پر مشتمل 4 ملکی سربراہ کانفرنس کے دوران امریکی صدر نے چین پر سفارتی حملہ کرتے ہوئے عہد کیا تھا کہ وہ استحکام کو یقینی بنانے کے لیے تمام علاقائی پارٹنرز کے ساتھ مل کر کام کریں گے۔ انہوں نے بیجنگ پر الزام لگایا کہ وہ ساؤتھ چائنا سی میں دہشت اور خوف کی پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ اور واشنگٹن میں اعلان کیا گیا ہے کہ مقتول افریقی نژاد امریکی شہری جارج فلائیڈ کے وارثوں کو مالی تاوان ادا کیا جائے گا۔ مسٹر جارج فلائیڈ 25 مئی 2020 کو منیاپولس نامی شہر میں گرفتاری کے دوران پولیس کے ہاتھوں مارے گئے تھے۔ اس واقعے کے خلاف بڑے پیمانے پر عوامی مظاہرے کیے گئے تھے اور منیاپولس شہر میں مقدمہ دائر کیا گیا تھا۔ تازہ اعلان کے مطابق جارج فلائیڈ کے وارثوں کو $27 ملین ادا کیے جائیں گے۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کی سرپرستی میں پرسوں یعنی پیر کے دن قطر میں ریپول ایگزیبیشن شروع ہو رہی ہے جس میں دنیا بھر سے 143 کمپنیاں شرکت کر رہی ہیں۔ قطر کی جانب سے دنیا کے مختلف ملکوں کی امداد کا سلسلہ جاری ہے اور
इस ज़िम्न में वस्ती अफ्रीकी मुल्क इक्वेटोरियल गिनिया को फौरी तिब्बी इमदाद पहुंचा दी गई है। मुल्क में कोरोना वायरस के खिलाफ कामयाबियों का सिलसिला जारी है और हुकूमत की कोशिश है कि साल 2021 के आखिर तक कतर में रहने वाले 90% अफराद को वैक्सीन लगा दी जाए। और उर्दन के एक अस्पताल में ऑक्सीजन की फराहमी रुकने की वजह से कोविड-19 के कई मरीजों की वफात हो गई है। उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का दूसरा और आखिरी नशरिया अपने इख्तिताम को पहुंचा। हमारा अगला न्यूज़ बुलेटिन कल सुबह ठीक 9 बजे पेश किया जाएगा। आज के इस बुलेटिन को आप तक पहुंचाने में हमारी तकनीकी मावनत की हिशाम अल बलूशी ने। 107 FM